हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह मुल्कुल मुसलमानों नबी अलैहि सलाम का तालीम रहा है चल मुमिनुना करजुल वाहिद रिश्ता दाहिर है रिश्ता का कुल्लू मुसलमाना टोल पशान यो बदन की यो बदन लाश के की सर पर तकलीफ से सर के तकलीफ के टोल बदन के करा है तसिंगा मुसलमान ताला खूब सिंगा नहीं तड़ी बोतल सिंगा से तपेसी सिंगा से तसेवाना सिंगा से सब कमा खबर मुसलमान है शतार इस्राइल दा पारा बक्सी को दुकान में लगोले सादा पैसे से कदी इस्राइल का अपने 2100 अरब सालाना चिकनी इस्राइल का और नहीं और बने वाले चिकनी रीजी मोरिया की चिरा चिराटेन बारूद दादा करने अभी दादा गए और पता का बारूद अफगानिस्तान मुसलमान रोड अल तमाशून बुरा खजा साहोर सामोर सारोर अल तस्वीर सिरिकेनी दागी वहिस मरी बाखलों के दादाई तस्वीर मुसलमान के दादी हैरान कराली नन जिहाद तमाम आलम इस्लाम पानी फर्ज कर दिए هذا شيخ الاسلام تبي اسماني سے فتوا وطول عالم اسلام باندې جهاد فرض دي هر مسلمان به خپل وس مطابق په دې جهاد کې بھرپور حساب کوي موږ خدا نشو کولای چې لاړ شي اسرائیل ته حمله وکړو لیکن کم از کم دومره کولی شو چې د علم عزت کړو د علم کارخانې کړو او د علم مصنوعات کلک بایکاټ تا قیام قیامت پورې وو دا زموږ استاد ایمانی فریضه ده که مسلمان ځان کوي دکاندارا که تر رازق الله غړي که خالق الله غړي چې رزق